आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो इन्ना आतोइना कल कौसर के हवाले से है। अगर आप इसको पढ़ लेते हैं सर पर हाथ रखकर, मुहर्रम के महीना में किसी भी वक्त आप सर पर हाथ रखकर इन्ना आतोइना कल कौसर पढ़ते हैं तो क्या आपको इसके फायदे हासिल होते हैं, इंशाल्लाह ताला वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। और उसके अलावा जो है वो चंद ऐसी बातें इंशाल्लाह जो आपके ईमान में इजाफा और आपके इल्म में इजाफा जो है वो करेंगी, तो इंशाल्लाह वो भी मैं आपसे जिक्र करूंगी। तो वीडियो को एंड तक जरूर सुन लिया करें, क्योंकि बाज लोग वज़ाइफ देखने आते हैं लेकिन बाज लोगों को इस वजह से भी वीडियो देख लेनी चाहिए कि हो सकता है हमें कोई ऐसी इल्मी जो है वो अफादियत हमें इसमें से हासिल हो जाए, या ऐसे हमें इल्मी इस्तिफादा हासिल हो जाए, या ऐसी कोई बात हमें मिल जाए जो हमने पहले कभी ना सुनी हो। तो जरूर वीडियो को एंड तक देखा करें, इंशाल्लाह ताला उम्मीद करती हूँ आपके लिए बेहद मुफीद साबित होगी। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन आ रहा है उसको भी जरूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। कहते हैं कि हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम से किसी ने पूछा कि आपको अल्लाह ताला ने किस सबब से खलील बनाया, तो वो फरमाते हैं 3 बातों की वजह से अल्लाह का दोस्त बन गया। अगर आप इन 3 बातों पर अमल कर लेते हैं तो आप भी अल्लाह के दोस्त बन सकते हैं। पहली ये है कि जब भी मुझे 2 बातों में इख्तियार मिला तो मैंने अल्लाह ताला की रजा वाली बात को तरजीह दी दूसरी बात पर। हम तो आजकल ये करते हैं, हमारा फायदा किस में, हम ये नहीं देखते कि मेरा अल्लाह नाराज हो रहा है या नहीं हो रहा, हम ये देखते हैं कि मेरा फायदा किस चीज में है। ख्वाह हमारा अल्लाह हमसे छूट जाए लेकिन हमारा फायदा पूरा होना चाहिए। हमेशा कोई 2 चीजें हैं तो आपने ये देखना है कि मेरा अल्लाह मुझे कहाँ मिल रहा है, तो अल्लाह करीम आपको दोस्त बना कर रखेंगे। क्या हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह करीम ने बादशाहत अता फरमाई थी। आपको पता है जो सारा अलैहिस्सलातु वस्सलाम है वो एक बादशाह की बेटी थी। अल्लाह पर तवक्कुल करने की वजह से उनकी सारी बादशाहत हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मिल गई थी। पहले अल्लाह करीम के वो दोस्त बने, अल्लाह के लिए वो सब कुछ छोड़ा जिसमें उनको अल्लाह छूट रहा था। तो हम क्या करते हैं, हम अल्लाह को नहीं राजी करते, हम दुनिया को राजी करते हैं। और दूसरी बात वो कहते हैं कि मैंने अपने रिस्क के बारे में कभी एहतमाम और फिक्र नहीं किया, क्योंकि अल्लाह ताला ने इसकी जमानत ले रखी है। हम अल्लाह की राह में तो नहीं देते लेकिन जमा कर करके रख रहे होते हैं। हमें ये तो फिक्र नहीं होती कि फलां भूखा है, हमारे हमसाए के हाँ कुछ पका है नहीं पका, लेकिन हम जमा जरूर कर रहे होते हैं क्योंकि अल्लाह ताला ने इसकी जमानत ले रखी है। तो फिक्र करने की क्या जरूरत है। जो आपका रिस्क है वो आपको मौत की तरह तलाश करता है, जिस तरह मौत आकर रहनी है रिस्क भी आपको पहुंच कर रहना है। तीसरी बात यह है कि मैंने सुबह हो या शाम हो कभी बगैर मेहमान के खाना नहीं खाया। अगर आप कुछ थोड़ा सा सालन जो आपके घर में पका है आप अपने हमसाए के घर भेज दें, आप किसी ऐसे मुस्तहिक को दे दें जो आपको पता है कि उसके घर में अच्छा खाना नहीं बनता है, आप उसके घर में भिजवा दें, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको अल्लाह करीम भी अपने खलील में अपने दोस्तों में शामिल फरमाएंगे और फिर आपको ये आमाल फायदा देंगे जो आप सर पर हाथ रखकर जो सूरतुल कौसर पढ़ेंगे तो आपको ये तमाम तर फायदे जो एक खलील होने की निशानी है, जो अल्लाह करीम के करीब होने की निशानी है, अल्लाह के कुर्ब की निशानी है, दुनिया की नेमतों को आप पर खोलने वाले अल्लाह करीम आपको वो तमाम चीजें अता फरमाएंगे अगर आप इन पर अमल भी करते हैं और आप 40 मरतबा सर पर हाथ रखकर सूरतुल कौसर को पढ़ते हैं। हर कोई जानता है कि इंसान जो है वो उसका जो सर के साथ उसकी जो अजमत है वो सर के साथ है, सर के साथ उसकी जो है वो सलामती है। हर इंसान ये जानता है कि जो इंसान का सर का किरदार इसी तरह से है जैसे कि एक खजूर है, अगर उसके ऊपर वाले हिस्से को काट दिया जाए तो नीचे वाला हिस्सा जो है वो परवान नहीं चढ़ता या नमू नहीं पाता। इसी तरह से हमारे दिमाग का ताल्लुक हमारे पूरे जिस्म के साथ है, जो हम सोचते हैं उसका ताल्लुक हमारे पूरे जिस्म के साथ है। इसी तरह से अगर हम सर पर हाथ रखकर कोई अमल करते हैं तो उसका ताल्लुक भी उसकी जो पॉजिटिव जो रेज हैं वो पूरे जिस्म में आती हैं। तो सूरतुल कौसर को इनाम व इकराम वाली सूरा भी कहा जाता है और ये मुख्तसर तरीन सूरा है। इसको पूरे तौर पर ये फजीलत हासिल है कि ये आपकी परेशानियों को खत्म करने में इंशाअल्लाह ताला बेहद कारआमद साबित होगी। अगर आप इन बातों पर अमल करते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपको बेपनाह फायदे हासिल होंगे, क्योंकि जो सूरतुल कौसर है इसके हवाले से कहा
کہا جاتا ہے کہ یہ انعام و اکرام والی صورت ہے، دولت والی صورت ہے، دولت والی یہ تسبیح بھی اس کو کہا جاتا ہے، دولت والا عمل بھی کہا جاتا ہے۔ تو اگر کوئی عمل یہ کرتا ہے تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ اس کو اپنے انعاموں سے ابدی نعمتیں اللہ کریم اس کو عطا فرمائیں گے۔ ایک مرتبہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے کہ آپ کی خدمت عالیہ میں ایک نورانی شکل کا آدمی حاضر ہوا، بہترین بال اور عمدہ رنگت اور سفید لباس میں وہ ملبوس تھا۔ اس نے السلام علیکم یا رسول اللہ کہا۔ آنز صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا۔ اس نے عرض کیا یا رسول اللہ دنیا کیا ہے؟ ارشاد فرمایا نیند کی حالت کا خواب، یعنی کہ یہ خواب ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا کو خواب قرار دیا، مگر اس میں لگنے والے لوگ جزا اور سزا پائیں گے۔ جو اس خواب میں دیکھ رہا ہے، جو عمل کر رہا ہے، اس کو سزا بھی ہے، جزا بھی ہے۔ پھر اس نے اس کے یا رسول اللہ آخرت کیا ہے؟ ارشاد فرمائے ابدیت، دوام، جہاں ایک گروہ جنت میں اور ایک گروہ دوزخ میں ہوگا۔ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنت کیا ہے؟ ارشاد فرمائے یہ دنیا کا بدل ہے، اسے چھوڑنے والے کو وہاں ابدی نعمتیں ملیں گی۔ عرض کیا یا رسول اللہ جہنم کیا ہے؟ ارشاد فرمایا یہ بھی دنیا کا بدل ہے، جو اس کی طلب میں رہے گا وہ جہنم میں ہمیشہ رہے گا۔ عرض کیا تو اس امت کے لیے بہترین لوگ کون ہیں؟ ارشاد فرمایا جو اطاعت خداوندی میں بہترین عمل کرتے ہیں۔ عرض کیا اس دنیا میں قیام کس قدر ہے؟ ارشاد فرمایا جس قدر کوئی قافلہ سے بچھڑا ہوا کہیں ٹھہر لیتا ہے۔ عرض کیا دنیا اور آخرت کے مابین فصل کیا ہے، فاصلہ کتنا ہے؟ ارشاد ہوا پلک چھپکنے کی مقدار کے برابر۔ صحابی کہتے ہیں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ شخص ان سوالات کے بعد اٹھ کر چل دیا اور غائب ہو گیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جبرائیل تھے، اس لیے آئے تھے کہ تمہیں آخرت کی رغبت دلائیں اور دنیا کی بے رغبتی جو ہے وہ تمہیں دلائیں۔ ہم اپنی دنیا میں کیا کر رہے ہیں؟ ہم اعمال کر رہے ہیں، کیا ہم ان چیزوں کی طرف ہمارا دھیان ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ ہمارا ان چیزوں کی طرف جب تک دھیان نہیں ہوگا، ہمیں دنیا سے بے رغبتی نہیں ہوگی، ہمیں آخرت کی طلب نہیں ہوگی، ہم جو عمل کر رہے ہیں وہ اللہ کے لیے خالصتاً نہیں کر رہے، تو ہمیں کچھ بھی حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ وہ لوگ جو خالصتاً اللہ کو پکارتے ہیں اللہ کو پانے کے لیے، ان کو یہ دنیا ایسے ہی مسخر ہو کر ملتی ہے کہ ان کے لیے ہر چیز مسخر ہوتی ہے، ان کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے۔ اللہ کریم ان کے جو ہے وہ ذمہ داری اٹھاتے ہیں۔ تو اگر آپ سر پر ہاتھ رکھ کر 40 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم سمیت محرم کے مہینہ میں، تو آپ کو وہ تمام تر فضیلتیں حاصل ہوں گی جو اللہ کریم ایک اس بندے کو عطا فرماتے ہیں جو اخلاص سے اللہ کو پکارتا ہے۔ اور آپ نے اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کو پکارنا ہے، اور آپ نے جب ان اعمال کو کر رہے ہونا ہے، یعنی کہ جب آپ نے سر پر ہاتھ رکھ کر سورۃ الاخلاص کو پڑھ رہے ہونا ہے، تو آپ نے دل میں یہ سوچنا ہے کہ یا اللہ اس میں جو انعام و اکرام ہے میں اس کے لیے طلب کرتا ہوں، یا پاک پروردگار اس میں دشمن کے حوالے سے ہے کہ دشمن ہی ابتر ہے، دشمن ہی میرا جو ہے وہ ختم ہونے والا، بے نام ہونے والا ہے۔ یا اللہ پاک میرا جو بھی دشمن ہے جس کی وجہ سے خواہ وہ شیطان ہے، خواہ وہ انسان ہے، کوئی بھی ہے، اللہ کریم مجھے اس دشمن سے پناہ دیجیے۔ بے شک دشمن انسان کو کمزور کر کے اس دنیا میں اس کو کہتا ہے کہ رغبت اختیار کر گیا، اللہ مجھے اس دنیا سے اس طرح سے نجات عطا فرماتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔